बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू सीरीज़ टुडे। 19 जनवरी 2021 बरोज़ मंगल। दोस्तों आज के नाज़रीन सऊदी खबरनामे के साथ मैं आपको होस्ट अली हाजिर हूँ। दोस्तों आज का सऊदी खबरनामा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का नाज़रीन खबरनामा पहली खबर के साथ कि फैमिली विज़िट वीज़े में तौसीक़ के लिए शराइत क्या होने वाली हैं। सऊदी अरब में काउंसिल ऑफ कोऑपरेटिव हेल्थ इंश्योरेंस का कहना है कि विज़िट वीज़े में तौसीक़ मौसर मेडिकल इंश्योरेंस के बगैर नहीं हो सकती। आजल वेबसाइट के मुताबिक काउंसिल ऑफ कोऑपरेटिव हेल्थ इंश्योरेंस का कहना है कि हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम को महकमा पासपोर्ट से भी मुंसलिक करना होगा, इसके बगैर वीज़े में तौसीक़ नहीं होगी। काउंसिल ऑफ कोऑपरेटिव हेल्थ इंश्योरेंस से एक गैर मुल्की ने दरियाफ्त किया था कि उसने अपनी फैमिली को अबशर के ज़रिए मल्टीपल विज़िट वीज़ा निकलवा कर सऊदी अरब बुलाया है। जब भी अवसर पर वीज़े में तौसीक़ की कार्रवाई की कोशिश करता हूँ तो स्क्रीन पर लिखा आता है कि हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है। जो इंश्योरेंस स्कीम हासिल की थी वो सितंबर 2021 में ख़त्म होगी। ऐसी सूरत में क्या किया जाए? याद रहे कि सऊदी अरब में विज़िट वीज़े दो तरह के हैं, जिनमें फैमिली विज़िट वीज़ा और बिज़नेस विज़िट वीज़ा शामिल है। फैमिली विज़िट वीज़ा से मुराद अहल खाना हैं, जिनमें अहलिया, बच्चे, वालदैन और अहलिया की वालदा शामिल हैं, जबकि कारोबारी अफराद के लिए आर्जी बुनियाद पर बिज़नेस विज़िट वीज़े का इजरा किया जाता है। विज़िट वीज़ा 6 माह से 1 बरस तक जारी होते हैं। बुनियादी तौर पर विज़िट वीज़े का दौरानिया 3 माह का होता है। इसमें बाद अज़ां 3 माह की मज़ीद तौसीक़ भी की जा सकती है। मल्टीपल विज़िट वीज़ा 1 बरस के लिए होता है। इसके लिए लाजमी है कि 6 माह के बाद विज़िट पर आने वाले अफराद ममलिकत से बाहर जाएँ और दोबारा एंट्री दें। इसके लिए लाजमी नहीं है कि वो अपने मुल्क में ही जाएं, बल्कि करीबी मुल्क में भी जा सकता है। वीज़े की मियाद ख़त्म होने से 7 रोज़ कबल फैमिली विज़िट वीज़ा और बिज़नेस विज़िट वीज़े में अबशर के ज़रिए तौसीक़ हो सकती है। तौसीक़ के लिए पहली शर्त ये है कि मतलूबा फ़ीस की अदायगी होगी और दूसरी शर्त मौसर मेडिकल इंश्योरेंस है। जालसाज बैंक स्टाफ बनकर ग्राहकों की मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं। सऊदी अरब में जालसाजों ने धोखाधड़ी का नया तरीका अख्तियार कर लिया, जिसके तहत वो लोगों को फ़ोन करके ख़ुद को बैंक का स्टाफ ज़ाहिर करते हैं और ग्राहकों की ज़ाती मालूमात हासिल करते हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक हालिया हफ्तों में अरब न्यूज़ के स्टाफ को ऐसी कई कॉल्स मौसूल हुई हैं। एक कॉलर उर्दू में बोल रहा था, जबकि बाकी दो उसके अफसर बनकर अंग्रेज़ी और अरबी ज़बान में बात कर रहे थे। उन्होंने जो फ़ोन नंबर इस्तेमाल किए वो मकामी थे, लेकिन जब उनको वापस फ़ोन किया गया तो राब्ता ना हो सका। ये लोग ग्राहकों के फ़ोन नंबर्स इकट्ठे करते हैं और फिर उन्हें कॉलें करके कहते हैं कि उनके बैंक अकाउंट और एटीएम कार्ड को फौरी तौर पर अपडेट करने की ज़रूरत है। अरब न्यूज़ के साथ बात करते हुए सऊदी बैंक्स के मीडिया और बैंकिंग कमेटी के सेक्रेटरी जनरल तलत ज़की हाफिज़ ने बताया कि सऊदी बैंकों ने अपने ग्राहकों को मुतअद्दिद बार आगाह किया है कि वह ऐसी कॉलों पर कान ना धरें और किसी को अपने रिकॉर्ड की तफसीलात और ज़ाती मालूमात ना दें। उनका मज़ीद बताना था कि बैंक ऐसी मालूमात SMS या फिर फ़ोन कॉल के ज़रिए हासिल नहीं करते। रियाज में किंग साउद यूनिवर्सिटी में साइबर सिक्योरिटी के प्रोफेसर मोहम्मद खुर्रम खान ने अरब न्यूज़ को बताया कि पहले जालसाज ईमेल फ्रॉड करते थे, जिसे फ़िशिंग कहा जाता है। अब उन्होंने नया तरीका अख्तियार किया है, जिसे विशिंग कहा जाता है। इसके तहत जालसाज फ़ोन करके मालूमात लेते हैं और ख़ुद को बैंक एहलकार ज़ाहिर करते हैं। माहिरीन के मुताबिक जालसाज फ़ोन कॉल पर लोगों से मालूमात हासिल करने के लिए उनके अंदर खौफ पैदा करते हैं। रियाज में लर्निंग कंसल्टेंट ज़फ़र हसन ने अपने तजर्बा बयान करते हुए कहा कि मुझे किसी ने फ़ोन कॉल की और ख़ुद को बैंक का मुलाजिम ज़ाहिर करते हुए कहा कि आपका ATM कार्ड ब्लॉक किया जा रहा है। उसे रोकने के लिए ज़रूरी है कि आप अपना इकामा नंबर दें और ATM का 16 हिस्सों वाला नंबर भी दें। मुझे शक हुआ और मैंने कहा कि मैं ख़ुद बैंक जाकर ये मालूमात फराहम करूँगा। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने मुल्क और गैर मुल्की बैंक अकाउंट होल्डर्स को खबरदार किया है कि वो जालसाजों से बच कर रहें और मुतल्लिका इदारों को इत्तला करें। पिछले 24 घंटों में कोरोना के 170 नए केसेस, 6 अमवात। सऊदी अरब में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से मज़ीद 6 अमवात हुई और 170 नए मरीज़ भी सामने आए। पीर 18 जनवरी को ममलिकत में मुतासरीन की मजमूई तादाद बढ़कर 3,65,099 हो गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत का कहना है कि ममलिकत में कोरोना वायरस के एक्टिव केसेस 1922 हैं, जिनमें से 317 की हालत तभी नाजुक बताई जा रही है।
وزارت صحت کی جانب سے جاری عدد شمار کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں میں 161 مریض شفا یاب بھی ہوئے۔ اب تک صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد 3,56,848 ہو چکی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ 24 گھنٹوں میں کرونا سے 6 اموات ہوئی ہیں، جس کے بعد اب تک مہلک وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی مجموعی تعداد 6,329 تک پہنچ گئی ہے۔ کرونا وائرس کی سب سے زیادہ مریض ریاض میں سامنے آئے، جہاں 67 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ مکہ مکرمہ ریجن میں مریضوں کی تعداد 38 رہی، الشرقیہ میں 25، مدینہ منورہ ریجن میں 22 افراد کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا۔ اسی طرح حیل میں 5، نجران میں 5، حدود الشمالیہ میں 3، عسیر میں 2، جبکہ جازان اور تبوک ریجن میں 1 مریض سامنے آیا۔ یاد رہے کہ وزارت صحت کی جانب سے کرونا ویکسین لگوانے کی مفت سہولت فراہم کی جا رہی ہے، جس کے لیے وزارت کی ایپ کی رجسٹریشن کرانے کے بعد مقررہ دن ویکسین لگوائی جا سکتی ہے۔ کرونا ویکسینیشن سینٹر ریاض، جدہ اور الخبر میں قائم کر دیے گئے ہیں۔ دیگر شہروں میں بھی سینٹر بہت جلد قائم کیے جا رہے ہیں اور کر دیے جائیں گے۔ برڈ فلو کے باوجود مرغیوں کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوگا۔ پولٹری فارم کمیٹی کے چیئرمین عبداللہ کتمان نے کہا کہ دنیا میں برڈ فلو کے باوجود سعودی عرب میں مرغیوں کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوگا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ 4 سال کے دوران برڈ فلو کے باعث 3.5 ملین مرغیاں ہلاک ہوئی ہیں۔ برازیل اور فرانس ان ممالک میں شامل ہیں جو سعودی عرب کو مرغیاں سپلائی کرتے ہیں۔ وہاں برڈ فلو کے باعث مشکل صورتحال ہے۔ پولٹری فارم کمیٹی کے چیئرمین کے مطابق اس کے باوجود سعودی عرب نے مرغیوں کے حوالے سے 70% خود کفالت حاصل کر لی ہے۔ ملک میں غذائی سیکیورٹی انتہائی مضبوط ہے۔ مارکیٹ میں مرغیوں کے رسد میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں۔ پولٹری فارم کمیٹی کے چیئرمین عبداللہ کتمان نے کہا کہ برڈ فلو کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس متعدد آپشن موجود ہیں۔ برازیل ہمیں مرغیاں سپلائی کرنے والے بڑے ممالک میں ہے، مگر ہمارے پاس اس کا متبادل بھی موجود ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 2016 کے عدد شمار کے مطابق سعودی عرب میں مرغیوں کی طلب میں 3.4% اضافہ ہوا تھا۔ اس وقت مارکیٹ کو مرغیوں کی 670 ٹن ضرورت تھی۔ بعد ازاں 2017 میں طلب بڑھ کر 700 ٹن ہو گئی۔ ان کا مزید بتانا تھا کہ اس کے بعد سالوں میں مرغیوں کی طلب سالانہ اضافہ ہوتا رہا۔ اس وقت مارکیٹ کو 930 ٹن کی ضرورت ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب کی مارکیٹ کو مرغیاں فراہم کرنے میں 12 کمپنیاں خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ ان میں سے 7 کمپنیوں کو متوسط درجہ حاصل ہے، جبکہ باقی بڑی کمپنیاں ہیں۔ غیر ملکیوں کے شیئرز کی قدر کیوں بڑھ رہی ہے؟ سعودی عرب کے شیئرز مارکیٹ میں غیر ملکی 1.3 ارب ڈالر تک شیئر کے مالک ہو گئے۔ گزشتہ ہفتے سعودی حصص مارکیٹ تداول میں غیر ملکیوں کے شیئرز کی قدر بڑھ گئی ہے۔ عرب ویب سائٹ کے مطابق تداول نے 14 جنوری 2021 کو ختم ہونے والے ہفتے کے اختتام پر ہفتہ وار رپورٹ میں بتایا کہ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے شیئرز کی قدر میں 1.3 ارب ڈالر یعنی کہ 5.056 ارب ریال کا اضافہ ہوا ہے۔ سعودی شیئرز مارکیٹ میں 7 جنوری کو ختم ہونے والے ہفتے میں غیر ملکی سرمایہ کار 209.798 ارب ریال کے مالک تھے۔ دوسرے ہفتے کے اختتام پر وہ 214.855 ارب ریال مالیت کے شیئرز کے مالک بن گئے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی زمینوں کے جھگڑے 30 روز میں نمٹائے جائیں گے: زلفی بخاری۔ وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانیز زلفی بخاری نے کہا کہ فاسٹ ٹریک عدالتوں کے ذریعے اوورسیز پاکستانیوں کی زمینوں کے جھگڑے 30 روز کے اندر نمٹائے جا سکیں گے۔ اسلام آباد میں پیر کے روز اوورسیز رائل اسٹیٹ فورم کے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے زلفی بخاری کا کہنا تھا کہ سندھ سے لے کر اسلام آباد تک اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے اور ہماری بھرپور کوشش ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل ہو سکیں۔ اس سلسلے میں فاسٹ ٹریک عدالت نظام متعارف کروایا جا رہا ہے، جس کے تحت اوورسیز پاکستانیوں کی زمینوں کے جھگڑے 30 روز میں نمٹائے جا سکیں گے۔ معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانیز کا کہنا ہے کہ پاکستان اوورسیز رائل اسٹیٹ فورم وقت کی ضرورت ہے تاکہ بیرون ملک مقیم پاکستانی محفوظ سرمایہ کاری کر سکیں۔ سستے رہائشی منصوبوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، جبکہ اوورسیز رائل اسٹیٹ فورم کے تحت NOC کی حامل ہاؤسنگ سوسائٹیز میں ہی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ دوستو، یہ تھا آج کا سعودی خبرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔